Assalamu alaikum listeners. Novel name आतिशी दिलम बाय समरीन शाह। सबीना की आंखें खुली। नासमझी से पहले सामने छत को मंदे मंदे आंखों से देखने लगी। फिर हर चीज सही से दिखाई देने लगी तो सीधी हुई, तो 1 मिनट के लिए चुभन का एहसास हुआ। जिस्म भी खासा अकड़ा हुआ था। ये क्या, वो सो गई थी क्या? वो वापस कब आई? ऊपर से होटल का रूम ऐसा तो नहीं था। हाथ अंगड़ाई के अंदाज में ऊपर किए तो दोबारा चुभन। उफ करती उसने देखा तो ये क्या, उसके हाथों में ड्रिप लगी हुई थी। ये क्या चक्कर है? उठ गई ब्यूटीफुल। स्नैक की आवाज सुनकर सबीना ने दाएं जानिब सर घुमाया तो स्नैक उसके साथ वाली कुर्सी पर बैठा मुस्कुराकर उसे देख रहा था, लेकिन अच्छा खासा थका हुआ लग रहा था। स्नैक, ये सब क्या है और मैं कहाँ हूं? वो तो उठने वाली थी कि एकदम पूरे जिस्म में दर्द सा उठ गया। वो सिसक पड़ी। स्नैक ने उसे संभाला। आराम से लेटी रहो, पहली बार तुम्हें मुझे बर्दाश्त करना होगा। और कितने मजे की बात है, तुम इस बारे में कुछ नहीं कर सकती। वो शरारत से मुस्कुराया। इसको छोड़ो। मगर मैं यहाँ क्यों हूं? मुझे क्या हुआ है? हम पार्टी से वापस आ गए थे तो ये हॉस्पिटल में बिस्तर में मौजूद होना, ये जिस्म में उठती टीस और ये ड्रिप, क्या हुआ है स्नैक? स्नैक एकदम ठहर गया। उसे कुछ भी याद नहीं है रात को क्या हुआ। इससे पहले स्नैक कुछ पूछता, सबरीना ने अपना सर सिसक कर पकड़ लिया। सबरीना, ओ गॉड स्नैक, ये मेरा सर हथौड़े बरसा रहा है। इजी लेडी, तुम बेहोश हो गई थी। मैं तुम्हें होश नहीं आ रहा था तो तुम्हें यहाँ ले आए। खजान, मुझमा, बाकी सब कहाँ हैं? इसी लम्हे दरवाजा खोलकर मुश्मा स्नैक के लिए कॉफी का कप लाई। सबीना को होश में आकर वो भी स्नैक से बात करते हुए उसके हाथ से कॉफी छूट गए। उसके बाद वो तेजी से भागी। सब्बो, मेरी जान, तुमने मेरी जान निकाल दी थी सब्बो। मुश्मा ने उसके माथे को चूम चूम कर चुमा तो एकदम पता नहीं क्या हुआ, वो फूट फूट कर रो पड़ी। सबीना तो एकदम परेशान हो गई। मुझे लगा तुम्हें कुछ हो गया है, तुम्हारा कमजोर सा दिल नहीं बर्दाश्त कर सका ये सब। माफ कर दो सबको, मुझे पता होता ये सब होने वाला है तो कभी मैं तुम्हें अकेला ना छोड़ती। स्नैक एकदम बौखला गया। इससे पहले वो सबीना को सब कुछ बता देती, वो तेजी से उसकी तरफ आया। उसने मुझमा को सीधा किया। पागल मत बनो, वो अभी उठिए, संभालो खुद को। बजाय खुश होने के तुम रो रही हो, स्टूपिड लड़की। तुम रो क्यों रही हो तिशो? मैं ऐसे ही बेहोश हो गई होंगी, मरने थोड़ी वाली थी। ये क्या हालत बनाई है तुमने? मुझमा नासमझी से सबीना को घबराने के बजाय मुतमईन देखा और उसकी बात सुनी तो उससे कुछ कहने लगी। स्नैक ने उसकी बाजू पर दबाव डाला और सरगोशी में बोला, कुछ याद नहीं है इसे, खुद को कंट्रोल रखना। मुझमा एकदम पुरसकून हो गई। न जाने क्यों, अगर सबों को पता होता कि उसके साथ क्या होने वाला था तो उसने तो अपनी जिंदगी मुश्किल बना देनी थी। बस मैं घबरा गई थी ना, तुम्हें तो पता है थोड़े दिल की मालिक हूं। तुम ठीक तो महसूस कर रही हो ना? हाँ, बस पूरे जिस्म में बेतहाशा दर्द है। एक तो तुम हर चीज गिराने में माहिर हो, साफ करवाने वालों को बुलाता हूँ। और खबरदार अगर मेरी सीट ली तुम तो इसे मजीद बीमार कर देना है अपनी मनहूस शक्ल से। डाइन, जबकि देखना आज मेरे चेहरे को देखकर तरोताजा हो जाएगी और अभी इसे डिस्चार्ज करेंगे। मुझे मैंने जोर से तब स्नैक की कमर पर लगाई। निकलो, इससे पहले तुम्हें मार मार कर साथ मौजूद आईसीयू में पहुंचा दूं। हाथ इतने छोटे हैं मगर जान हाथी वाली है। अब तो यकीन हो गया कि तुम डायन हो। स्नैक निकल पड़ा तो ब्लैक, जो किसी से फोन में बात कर रहा था, एकदम स्नैक को देखकर चौंका। क्या हुआ? होश आ गया है उसे? स्नैक ने अपने होठ जोर से दबाए। क्या हुआ? अच्छी बात नहीं है, मगर उसे कुछ याद नहीं, कुछ भी नहीं। क्या ये चीज अच्छी है? ब्लैक ब्लैक उसे देखता रहा, फिर गहरा सांस लिया। ये तो होना ही था। इस तरह के ड्रग्स में आपको कुछ याद नहीं रहता आपके साथ क्या हुआ है। वो तो जब आपकी हालत बिगड़ी हुई हो और आप मौजूदा हालत के मुताबिक ही नतीजा निकालते हैं कि, मगर इससे पहले जो कुछ भी हुआ हो वो ड्रग्स से किसी को याद नहीं रहता।
اور ڈاکٹر اس بارے میں بتا چکی تھی کہ سبینہ کو چیک کرنا ضروری ہے، اس کے ذریعے انہیں کچھ پتا نہیں لگے گا۔ اگر اسے کچھ یاد نہیں ہے تو بہتر ہے ٹاپک یہیں ختم ہو۔ اینا کو کل کے واقعے کی بھنک نہیں لگنی چاہیے، سب کو بتا دو۔ کزان کہاں ہے؟ ہاک کے ساتھ نیچے۔ تم مل آؤ، لیکن تشو ہے اندر۔ جانتا ہوں، بعد میں مل لوں گا۔ اسنیک نے سر ہلایا تو ڈاکٹر اس طرف آئے۔ مسٹر ایرک، کیا بات ہو سکتی ہے آپ سے؟ بلیک نے مڑ کر ڈاکٹر کو دیکھا۔ جی شیور، سب خیریت ہے نا؟ سبینہ کو کب تک ڈسچارج کر سکتے ہیں؟ اسی کے بارے میں بات کرنی ہے۔ آپ آئیں، میں بھی آؤں گا۔ اس سے پہلے ڈاکٹر اس سے اس کا تعارف پوچھتی، اسنیک بول اٹھا، دوست ہوں اس کا، آ جائیں۔ مجتمع سبینہ کے ڈرپ اترنے کے بعد کچھ منٹ بعد اسے پانی اسٹرا میں ڈال کر دے رہی تھی۔ سبینہ کو گرمی بہت زیادہ لگ رہی تھی اور اسے ہر حال میں ٹھنڈا یخ پانی چاہیے تھا، یا ٹھنڈے پانی کا شاور لینا، تو مجتمع ٹھنڈے پانی پر ہی اکتفا کیا۔ ابھی گرل آیا تھا اس سے ملنے۔ اس کے بعد مجتمع کے کہنے پر وہ پانی لینے گیا اور 15 منٹ بعد لے بھی آیا۔ پینا شروع ہوئی کہ کوئی تیزی سے بھاگتے ہوئے آیا اور اس نے دروازہ کھولا۔ سبینہ اس سے پہلے اس کا چہرہ دیکھا، کسی نے اسے بازو میں لے لیا اور اس کے ہاتھ سے کپ چھوٹ کر گر گیا۔ شٹ کزان! سبینہ تو اس حملے کے لیے تیار نہیں تھی، ایک دم تکلیف سے سسک پڑی۔ کزان اس کے درد پر تیزی سے پیچھا ہوا۔ تم نے اتنی دیر کیوں لگائی راکی؟ میں نے تمہیں ڈیئر دیا تھا، اس کا جرمانہ تمہیں بھرنا پڑے گا۔ کون سا ڈیئر؟ اور تمہارا چہرہ کیوں سفید ہے؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ مجھے بتاؤ، تم تو ٹھیک ہو نا؟ تم اتنی نارمل کیسے ہو؟ طبیعت عجیب سی تو نہیں ہو رہی؟ متلی، سر درد، کچھ بھی؟ تم پیٹ کا درد بھی کہہ رہی تھی، بتاؤ کیا لاؤں؟ وہ ایک دم فکر مندی سے تیز تیز بولنے لگا۔ سبینہ نے ایک دم مجتمع کو دیکھا۔ مجتمع کے تاثرات سنجیدہ تھے، جیسے وہ کزان کے عجیب انداز پر لطف نہیں اٹھا رہی تھی یا مذاق بھی نہیں اڑا رہی تھی۔ نہیں، مطلب ہاں، پہلے یہ سب ہو رہا تھا مگر گرمی زیادہ لگ رہی ہے اور تم نے پانی گرا دیا۔ کزان کو اب محسوس ہوا، اس نے زمین پر گرے کپ اور پانی کو دیکھا تو اٹھا۔ میں دوسرا لاتا ہوں، اور کچھ تو نہیں چاہیے؟ تم بیٹھو، میں لے کر آتی ہوں کزان۔ ٹھیک ہے وہ، مجتمع آہستگی سے کہہ کر کپ اٹھا کر چل پڑی۔ سسٹم کو آن کر کے کول کرتا ہوں، گرمی بھی ہو گئی ہے یوکے میں۔ تم اتنا پرینک کیوں کر رہے ہو؟ مجھے تو ایسا لگتا ہے میرا ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ سب پاگل ہوئے ہیں کیا؟ نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا تمہیں، کزان درشتگی سے اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا۔ سبینہ ایک دم اچھل پڑی۔ کزان اے سی کا ٹیمپریچر کم کر کے اس طرف آیا اور اس نے سبینہ کا گال تھاما۔ تمہیں کچھ بھی نہیں ہوا اور نہ ہی تمہیں کچھ ہونے دوں گا، ٹھیک ہے؟ کزان، تم اتنا گھبرا کیوں گئے ہو؟ یا پھر سے کچھ یاد آ گیا؟ بتاؤ، کچھ یاد آ گیا ہے؟ اس نے کزان کے ہاتھ کے اوپر اپنا ہاتھ رکھا۔ کزان نے ایک دم سنبھالا خود کو اور اپنے ہاتھ پیچھے کیے۔ کزان، ایک بات پوچھوں؟ کزان اپنے ہاتھوں کو گھورنے لگا۔ ہاں۔ وہ مزید سیدھی ہو کر بیٹھی اور چپ رہا۔ کزان، کیا تمہیں میرے ساتھ اکیلے سفر کرنا پڑے اور کیا؟ کزان نے اپنا سر جھٹکا۔ اگر میں نے 100 خون کیے ہوں اور وہ قتل، سوری، کیا ہوا کسی انسان کا، تو پھر بھی مجھ سے اپنے کزان سکورا سے پیار کرو گی؟ یہ کیسا سوال ہے؟ اور تم نے پھر تو نہیں جوائنٹ پی؟ کیا ہوا ہے کل رات کو کزان؟ تم سے سوال پوچھا ہے راکی، اور میں اس بیکار سوال کا جواب نہیں دوں گی۔ تو تم مجھ سے پیار نہیں کرو گے؟ کزان نے گہرا سانس لیا۔ کزان، تمہارا دماغ پھر کیا ہے؟ ہوا کیا ہے تمہیں؟ میں اگر پر زبردستی کروں؟ سبینہ نے اس کے منہ پر چپیٹ لگایا۔ اسٹاپ اٹ! تم میرے کزان سکورا پہ گھٹیا الزام نہیں لگاؤ گے۔ اگر اس نے کسی کا بے رحمی سے قتل کیا ہو تو لازمی کسی کی عزت یا زندگی بچانے کے لیے ایسا کیا ہو، اور رہی بات زبردستی کی تو کزان اپنی گردن کاٹ سکتا ہے، مگر ہاتھ لگانا تو دور، مجھے میلی نگاہ سے دیکھے گا بھی نہیں۔ آئی لو یو، اب کزان بولا۔ سبینہ کی آنکھیں پھیل گئی۔
फैजान ने पहली बार अपनी मोहब्बत का इजहार अपनी जबान से किया था। आई लव यू सबीना अहमद, आई लव यू। विल यू मैरी मी? शादी कर लो मुझसे आज, बल्कि अभी। मैं अब मजीद ये बात अपने दिल में नहीं बिठा सकता। ओके। फैजान मजीद बोलता, सबीना आंखें फैलाए शौक में थी और मुंह से एकदम ओके निकला। क्या नहीं? नहीं? क्यों? फैजान का दिमाग वाकई फिर चुका था तो सबीना ने जोर से उसके बाजू पे हाथ मारा। ओके। सबीना ने उसे हक किया। फैजान की एकदम हंसी छूट गई। क्या वाकई में? तुमने एक चीज मिस कर दी। सबीना उससे लगी। क्या? आई डेयर यू कजान सकोरा टू बी माई हस्बैंड फॉर एवर। लेकिन मेरा जुर्माना पूरा करो, फिर ये डेयर पूरा करूंगा। कौन सा जुर्माना? कजान ने उठकर साइड टेबल की दराज से अंगूठी की डब्बी निकाली और सबीना को मजीद झटका लगा कि एक ही रात में ऐसा क्या हुआ है कि एक तो कजान बहके अंदाज में बात करने के दौरान उससे मोहब्बत का इजहार कर रहा है और उसके बाद प्रपोज और अब अंगूठी। ये चक्कर क्या था? सबीना को हम जल्दी डिस्चार्ज नहीं कर सकते। डॉक्टर की बात पर ब्लैक, स्नैक और हॉक एक दूसरे को देखने लगे कि बहुत सीरियस मामला है। आई मीन, इस ड्रग्स की वजह से कोई ज्यादा गड़बड़ तो नहीं हो गई? नहीं, वो बात नहीं है। वो पहले से काफी बीमार है। बल्कि मैं तो हैरान हूं कि अभी तक सबीना ने डॉक्टर से कंसल्ट क्यों नहीं किया। इतने शदीद स्ट्रेस के बावजूद इतनी लापरवाही। डॉक्टर मजीद बोलती, स्नैक ने टेबल को जोर से मुक्का मारा। सीधा सीधा बताएं, एना को क्या हुआ है? वो उसीले लहजे में बोला। एरिक ने स्नैक के बाजू पर जोर से दबाव डाला। डॉक्टर 1 मिनट के लिए उछल पड़ी मगर गहरा सांस लेते हुए बोली, क्रोनिक किडनी डिजीज स्टेज 4। कजान जो डॉक्टर के केबिन में दाखिल हो रहा था, ये बात सुनकर वहीं जम गया और उसका हाथ बंद होते दरवाजे पर जोर से आया, लेकिन दर्द महसूस कर नहीं सकता था क्योंकि ये बात ऐसी थी जिससे उसका पूरा जिस्म जैसे मफलूज हो गया। और आप लोग दोस्त हैं, उसके इससे बता रही हूं कि बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट। आई डोंट थिंक सबीना's body can bear any kind of treatment, especially dialysis. नहीं। कजान गुस्सीले अंदाज में उर्राया। स्नैक, ब्लैक और हॉक ने मुड़कर देखा तो एकदम पहले उनकी इस बात पर दिल डूब गया। तो कजान का क्या हाल हुआ होगा? नो, फिर से ख्वाब है ये। नॉट अगेन। मैं अभी रॉकी के पास था, यहां क्या कर रहा हूं? उसने अपना सर पे जोर से हाथ मारा। ब्लैक तेजी से उसकी तरफ आया। कजान, नो, तुम सब फरेब हो, हर चीज फरेब है। रॉकी बिल्कुल ठीक है, रॉकी नहीं मर सकती। तुम जो कोई भी हो, इस मजाक की भारी कीमत चुकाओगे। बिफरा बनकर डॉक्टर के पास आकर हो रहा है। कजान डॉक्टर को धमकी देता फौरन बाहर की तरफ भागा। ब्लैक और स्नैक सीधा उसकी तरफ लपके। हॉक बेबसी से खड़ा उसे जाते हुए देख रहा था। फिर उसने डॉक्टर को देखा जो खुद दंग होकर उसे जाते हुए देखने लगी। मंगेतर है उसका। हॉक जख्मी अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला, मैं समझ सकती हूँ, लेकिन हमारे पास दूसरी ऑप्शन है जिसमें चांसेस है कि सबीना की न सिर्फ जिंदगी बच सकती है बल्कि वो दोबारा से सेहतयाब और नॉर्मल जिंदगी गुजार सकती है। हॉक एकदम चौकस हो गया। वो कैसे? हमें हेल्दी किडनी चाहिए। फिलहाल हम सबीना को मेडिटेशन में रखते हैं। जैसे ही डोनर मिल जाए हम ट्रांसप्लांट की तैयारी शुरू कर देंगे। हॉक एकदम पुरसकून हो गया। ये तो बड़ी अच्छी बात है। क्या डोनर मिल सकता है या फिर उसके फैमिली में से किसी को बुलाएं? जाहिर है चांसेस है कि उन्हीं में से किसी का मैच हो जाए। हम अपने हॉस्पिटल में पता करते रहेंगे, लेकिन जहां तक मुझे लगता है अगर सबीना के फैमिली मेंबर जैसे उसके माँ बाप, भाई हों तो उनमें से किसी का डोनर लाजमी मैच कर जाएगा। हक का दिल एकदम बैठ गया। सबीना के तो माँ बाप थे और ना ही बहन भाई। अब क्या होगा? उसकी खामोशी और पैल चेहरे को देखकर डॉक्टर बोले, क्या मसला है? सबीना के माँ बाप नहीं है, अब वो इकलौती बेटी थी उनकी।
Sorry to hear about that. उनके फैमिली में कोई और, यानी अंकल आंटी या कजन वगैरह? एकदम होप ठहर गया। कजन तो मुचम्मा है, वो कैसे भूल सकता है? हाँ जी, मुचम्मा, वो सबीना के साथ लड़की, वो सबीना की खाला की बेटी है। क्या पॉसिबल है कि उसका डोनर मैच कर सकता है? डॉक्टर ने पुरसोच अंदाज में सह लाया। चांसेस हाई हैं, लेकिन आप लोग उम्मीद वाबस्ता मत लगा लीजिएगा। आप लोगों को मायूस नहीं करना चाहती। कभी कभार अक्सर फैमिली मेंबर्स के क्या माँ बाप या बहन भाइयों का भी डोनर मैच नहीं करता। आप समझ सकते हैं? जी बिल्कुल, मैं अभी बात करके आता हूं। कजान रुक जाओ। कजान, उसको अभी कुछ बताने की जरूरत नहीं है। पहले उसे कल का वाकया नहीं याद और तुम उस पर ये बम फोड़ोगे। कुछ नहीं होगा ऐना को, ये मेरा तुमसे वादा है। किडनी के 100 इलाज निकल आते हैं, कैंसर तक से लोग बच जाते हैं, और हमारी एनाकोंडा तो फाइटर है, पर तुम्हें छोड़कर जा सकती है। ब्लैक और स्नैक बामुश्किल कजान को घसीट कर लिफ्ट में लेकर गए और लिफ्ट में स्नैक उसे समझा रहा था। कजान की सारी हिम्मत खत्म हो गई और एकदम नीचे घुटने के बल गिर गया। ब्लैक ने उसे पकड़ा। सब मुझसे वादा आखिर क्यों करते हैं? मुझे उम्मीद दिलाकर, अपने साथ की आदत डालकर क्यों चले जाते? मैं जानता हूं चली जाएगी, क्योंकि रॉकी ने मुझसे मोहब्बत की। जिस किसी ने भी कजान से मोहब्बत की है, वो कजान को फिर छोड़कर चला जाता है। रॉकी भी चली जाएगी। काश वो मुझसे मोहब्बत ना करती। थके हुए लहजे में सर पकड़े वो जिस कदर तकलीफ में था, ब्लैक और स्नैक इस एहसास से अच्छी तरह वाकिफ थे, क्योंकि इन दोनों ने मोहब्बत की थी और दोनों की मोहब्बत कजान की तरह जानलेवा और नाकाम थी। मगर वो कजान की मोहब्बत को नाकामी की सीढ़ी पर चढ़ने नहीं देंगे। लिफ्ट खुली तो जोश और गिल मौजूद थे। उन दोनों के उतरे हुए चेहरे और सुर्ख निगाहों से लग रहा था उन्हें भी पता लग गया था सबीना की बीमारी का, और वो कजान के पास भागते हुए सीढ़ियों से आए। कजान जैसे ही बाहर आया, ग्रिल ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया। खुश नहीं होगा उससे। अगर मुझे अपनी दोनों किडनीज भी सभी को देनी पड़ी तो मैं दूंगा, मर जाऊंगा, मगर उसे नहीं मरने दूंगा। ग्रिल ने कजान की पीठ थपकते हुए गुलोगे लहजे में कहा। जोश ने भी कजान के गले लगा। वो ठीक हो जाएगी, फूलों से मोहब्बत करने वाली है, खुद भी एक फूल की तरह है। जरा सी तवज्जो हटी तो कमजोर पड़ गई। मगर मेरा वादा है सकोरा, उसे मुरझाने नहीं दूंगा। ब्लैक ने उसके सर पर हाथ रखा। तुमसे किसने कहा है साकुरा कि तुमसे जो मोहब्बत करता है वो तुम्हें छोड़कर चला जाएगा? हमने कभी तुम्हें छोड़ा? बताओ, किसी लम्हे, किसी मौके पर भी तुम रेजिंग बैंड्स की गैर मौजूदगी अपनी जिंदगी के 24 घंटों में महसूस की है? नहीं ना, तो वो भी नहीं जाएगी। मैंने बहुत कुछ खोया है साकुरा, लेकिन अपने नहीं, तुम्हारे रब की कसम। सबीना की जिंदगी बचाने के लिए मेरे हाथ में जो हुआ वो करूंगा। अगर उसकी जिंदगी और सेहतयाबी के लिए अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाकर सजदे में रोना हुआ तो मैं वो भी करूंगा। स्नैक ने कजान का कंधा दबाया और उसे हक किया। कजान ने आंखें जोर से मीची और आहिस्ते से बोला, थैंक यू। थैंक यू किस बात का? गुड्डू है वो हमारी, और तुम्हें लगता है कि मैं अपनी बेटी को ऐसी तकलीफ में तड़पता लेटा रहने दूंगा? कजान सकोरा। हॉक की पीछे से आवाज आई तो वो मुड़े। हॉक होले से मुस्कुरा रहा था, मगर उसकी आंखें खुद नम थी। भरोसा है ना मुझ पे? कजान देखता रहा, फिर उन सबको हटाकर हॉक की तरफ आया और हॉक के गले लगा। हॉक ने बड़े भाइयों की तरह उसका सर थपका। वादा, कुछ नहीं होने दोगे उससे? वो बच्चों के अंदाज में बोला। तुम्हें कभी कुछ होने दिया है जो उसे होने दूंगा? और उसके लिए मैं और तुम नहीं, पीछे वो 4 भी हैं जो उसके रखवाले खड़े हैं। वो भी जी जान से उसकी जिंदगी और मौत की जंग लड़ेंगे। और डायन को कैसे भूल सकते हो? अभी हमने उसे बताया नहीं है। और कजान, इस वक्त तुम्हें मजबूत होना पड़ेगा। तुम क्या फिर से तुष्यों को बिखरता हुआ टूटता हुआ देखोगे? वो बहुत अपसेट होगी। कल की हालत देखी थी ना उसकी। ब्लैक ने कितनी मुश्किलों से संभाला, मगर ब्लैक की ये जिम्मेदारी नहीं है ना, वो हम सब
سے ہینڈل ہوتی ہے، سمجھ رہے ہو نا؟ فضان نے سر اس بات میں لایا. اب تم لوگ کھڑے منہ دیکھتے رہو گے؟ بلڈنگز گروپ کو حق کی اشد ضرورت ہے. اور پھر چاروں تیزی سے چلتے ہوئے اس جھپے میں شامل ہو گئے. اب کافی بہتر ہے. کل میری جان نکالتی تھی. اپنے کھانے پینے کا بالکل خیال نہیں رکھتی. یہ جب سے امی اس کی جاب لگی ہے نا تب سے اس نے کھانا کم کیا ہے. گھر میں ہوتی تھی تو آپ کی نظر ہوتی تھی اس پر. اب سنائیں اسے. اب تو میں نظر رکھوں گی اس کے کھانے پینے پر. لیں بات کریں. کل صبح نکل جائیں گے. آج شاید واپس آنے کے چانسز کم ہیں. جی میں اس کا بہت خیال رکھوں گی. آپ پریشان مت ہوں امی. یہ لیں بات کریں. میں نے فون پکڑا. سبینہ کو اسے اشارہ کیا کہ کلب کا بالکل ذکر مت کرنا. سبینہ جانتی تھی لیکن دماغ ایسا سن ہوا تھا کہ مجھ سے کچھ بھی نکل سکتا تھا. ہیلو خالہ. میں نے آخری سیب کا پیس کاٹ کے پلیٹ سبینہ کو دی. یہ لو سیب کھاؤ. میں جا کر پتا کروں کہ کب تک ڈسچارج کرنا ہے. سبینہ نے بات کرتے ہوئے سر ہلایا تو مجھما باہر آئی. دیکھا تو بلیک چلتے ہوئے آ رہا تھا. اس کے چہرے پر ایک دم پتھریلے تاثرات آ گئے. وہ جانے لگی تو بلیک نے روکا. مجھما اسے نظر انداز کر کے جانے لگی. مجھما بات سنو. گرل کے بارے میں بات ہے. اب مجھما کو رکنا پڑا. مڑ کر اسے دیکھا تو بلیک کی آنکھوں کو دیکھ کر وہ ایک دم خوفزدہ ہو گئی. ایسی آنکھیں تو اس وقت بھی تھی جب بلیک نے اپنی سب سے قیمتی متاع کھوئی تھی. اس کے بعد اس نے بلیک کی آنکھیں ایسی نہیں دیکھی تھی. اور اب کیا ہوا اسے؟ وہ تیزی سے اس کے سامنے آئے. ایرک. دوسری بار وہ بے دہانی میں بلیک کو اصل نام سے پکار رہی تھی. شاید اس کی آنکھوں میں موجود درد نے اسے مجبور کیا تھا. کیا ہوا؟ تم ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ بلیک نے اسے دروازے کے چھوٹے سے شیشے میں سبینہ کی جھلک دیکھی جو اب ادا جان سے بات کر رہی تھی. پھر اس نے اپنی داڑھی پہ ہاتھ پھیرا. کیفے میں چل کر بات کریں؟ اس کی آواز میں ایسی تھکن تھی کہ مجھما کا دل زور سے دھک دھک کرنے لگا. اسے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا. بات کیا ہے؟ کیا بات کرنی ہے سبو کے بارے میں؟ اور قریب آئے. بتاؤ ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ کچھ ہوا ہے؟ سبو کے ساتھ کچھ ہوا ہے بلیک؟ مت دیکھو ایسے. کرونک کڈنی ڈیزیز اسٹیج 4. پیچھے سے کسی کی آواز آئی تو مجھما نے مڑ کر دیکھا تو کزان کھڑا تھا. مجھما ناسمجھی سے کزان کو دیکھتی رہی. پھر ایک دم سب کی سرخ آنکھیں اور چہرے پہ رقم اداسی دیکھ کر اسے سمجھ آ گئی. ایک دم اس کے چہرے سے رنگ تیزی سے اترا. وہ گرنے لگی کہ بلیک تیزی سے بھاگ کر مجھما کو تھام چکا تھا. کزان بھی اس کی طرف لپکا. تشو. مجھما نے ایک دم خود کو سنبھالنے کے لیے کزان کے دونوں بازو تھام لے. مجھے ٹھنڈی ہوا چاہیے کزان. مجھے باہر لے کر چلو. میرا دم گھٹ رہا. کزان سیف کو کال میں لاؤ. بلیک کا سیف کے ذکر پر مجھما کے بازو پر گرفت ڈھیلی پڑ گئی. ایک دم وہ پیچھے ہوا. وہ کیوں بول رہا تھا؟ وہ کیوں بھول جاتا ہے کہ وہ اب اس کی نہیں کسی اور کی ہے؟ ایک دم اس سے آنکھوں میں مرچیں لگنے لگی. وہ ایک دم پیچھے ہو گیا اور مڑ کر سیدھا سبینہ کی کمرے کی طرف گیا. سبینہ فون بند کر چکی تھی تو ایک دم بلیک کو دیکھ کر چونکی. بھائی آپ؟ بلیک نے اسے دیکھا تو مسکرایا. چل کر اس کے پاس آیا اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرا. طبیعت کیسی ہے اب تمہاری؟ میں ٹھیک ہوں. آپ تو ٹھیک ہے نا؟ لگتا ہے ساری رات جاگے رہے. بلیک بیڈ پر اس کے سامنے بیٹھا. وہ اتنا اونچا لمبا اور چوڑا تھا. اس کے سامنے تو سبینہ بالکل بچی ہی لگ رہی تھی. سبینہ چھوٹی سی معصوم گڑیا جو اپنے بھائی کو دیکھ رہی تھی. کچھ ایسا ہی ہے. تم کچھ کھا کیوں نہیں رہی ہو؟ بس دل نہیں چاہ رہا. ایسا لگ رہا ہے جیسے میرا پیٹ اجازت نہیں دے گا. اس نے سبینہ کے ہاتھ پر نظر گئی تو ایک دم ٹھہر گیا. چمکتی ڈائمنڈ کی رنگ جس میں چھوٹے چھوٹے سٹون گھوم کر ایک گلاب کا پھول بنا ہوا تھا. ایسا چمکتا پیس سبینہ کے پیل ہاتھ کے باوجود لگ رہا تھا جس صرف اس کے لیے بنا ہے. واو.
تو کوئی لوگ ہماری اجازت کے بغیر انگیج ہو چکے ہیں۔ سبینہ کی ایک دم نظر اپنی انگوٹھی پر گئی تو ایک دم ذرا بلش کرتے ہوئے ہنس پڑی۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا، تو یہ اتنی بڑی رنگ مذاق میں پہنی ہے؟ سکورا نے تمہارا ہاتھ مجھ سے کیوں نہیں مانگا؟ آپ واقعی مجھے اپنی سگی بہن بنا بیٹھے۔ مجھے لگا آپ میرا دل رکھنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں۔ سبینہ کی بات پر بلیک کی بھویں اوپر۔ تمہارا دل رکھنے کے لیے ایسا کیوں کروں گا؟ تم جانتی ہو گر، تمہیں دیکھ کر اندر سے عجیب سی حفاظتی حس جاگ اٹھتی ہے میرے اندر۔ یاد ہے جب اس بڈھے نے تمہارے ساتھ بدتمیزی کی تھی تو میرے اندر عجیب سی ہلچل مچ اٹھی تھی، جیسے دل کیا اس کے ریشے ریشے الگ کر دوں۔ جس نے تم سے اونچی آواز میں بات اور سخت نگاہوں سے دیکھا تھا۔ میں بہت کنٹرول شخص ہوں۔ وہ ہنسا۔ لیکن اب تم میری زندگی میں آئی ہو تو اپنے احساسات قابو میں نہیں رہتے۔ The need to protect you is so stronger that even if I feel that Kazan is a threat to you, I won't spare him at any cost. سبینہ ہنس پڑی۔ اوکے بادر، اب مجھے بتائیں، انگوٹھی اتار دوں جب تک آپ کزان کو میرے لیے اوکے نہ کر دیں؟ بلیک ایک دم ہنس پڑا۔ ٹو مچ ہو ویسے تم، پہنے رکھو۔ اب ڈسچارج کب کریں گے مجھے؟ اب تو میں ٹھیک ہوں، تھوڑی دیر پہلے کہہ رہی تھی کہ ہمت نہیں ہے کھانے کی، اب کیا ہو گیا؟ باہر چلنے تھوڑی چہل قدمی کے لیے؟ مطلب ان کا لوگوں کا زیادہ دیر تک رکھنے کا ارادہ ہے؟ کیا کوئی سیریس بات ہے؟ بلیک اسے دیکھتا رہا خاموشی سے، اتنی خاموشی سے کہ سبینہ نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ بھائی کیا بات ہے؟ کچھ نہیں، ایسی ٹرش، میرا مطلب ہے لینے کا خیال آ گیا۔ ایک دم بلیک کے منہ سے نہ سمجھی سے مچھما کا نام نکلنے لگا۔ اس کے بعد اس نے اپنی گرل فرینڈ کا نام لیا جو کہ وہ بھی غلط تھا۔ سبینہ دیکھتی رہی۔ لینا کون؟ اس کی بات پر بلیک دیکھتا رہا۔ ایک دم اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ سوری بلیئر، اسے کال بھی کرنی ہے، میں آتا ہوں۔ وہ یہ کہتا ہوا اٹھ کر جانے لگا جب سبینہ نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ کیا آپ واقعی بلیئر کے بارے میں سوچ رہے تھے؟ اس کے بارے میں جس کا نام تک آپ بھول گئے؟ بلیک کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی، حلق میں کچھ اٹکتا ہوا محسوس ہوا۔ ایک دم کل کا واقعہ یاد آیا جب وہ بھڑکتی ہوئی مچھما کو کھینچ کر سب کی نظروں سے دور لفٹ میں لے کر گیا تھا۔ مچھما ایک دم پاگل ہو گئی تھی، کبھی اپنے بازو پر زور سے ہاتھ مارتی تو کبھی لفٹ کے دروازے پر بٹن پر۔ چھوڑو مجھے، ہاتھ مت لگاؤ مجھے، گندا مت کرو مجھے، میں کسی کی امانت ہوں، مت کرو میرے ساتھ ایسا، میں بیوی ہوں کسی کی، جانتا ہوں، مگر اس وقت تمہارا دماغی توازن بگڑ چکا ہے۔ اس سے پہلے تم کزان اور باقی سب پر حملہ کرتی، تمہیں پرسکون کرنے باہر لے کر جا رہا ہوں۔ مچھما اس کی انگلیوں کو کھینچ کر تقریباً اسے بینڈ کرنے کی کوشش کی تاکہ ٹوٹ ہی جائیں۔ کبھی وہ اپنی ٹانگ زور سے بلیک کی ٹانگوں پر مارتی تو کبھی اپنا سر زور سے بلیک کی تھوڑی پر جا کر اٹیک کرتی، مطلب بیچارے کو پورا حشر کرنے کو تیار۔ تو کیا غلط کہا میں نے؟ تم لوگوں نے تو اپنی موج مستی اور تفریح میں میری سبوں کی زندگی تباہ کر دینی تھی نا۔ اپنے آپ کو تو میں نے تباہ کر دیا، مگر سبینہ، میں اپنی معصوم سی بہن کو برباد نہیں ہونے دوں گی، اسے کسی کے میلے ہاتھ تو کیا نگاہیں بھی نہیں پڑنے دوں گی۔ چھوڑو مجھے، میری بہن اکیلی، چھوڑو، وہ نہیں بچے گی، وہ مر جائے گی، میں اپنے آپ کو معاف نہیں کر سکوں گی۔ وہ بالکل ہی پاگل ہو چکی تھی، اپنے بال تک پکڑ چکی تھی، کس کیفیت سے گزر رہی تھی کوئی نہیں جانتا تھا سوائے بلیک کے۔ اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ کر وہ ہاسپٹل سے باہر آیا۔ ارد گرد کے اسٹاف ایک دم حیرانگی اور کچھ چوکس ہو کے اسے بڑے سے آدمی کو ایک بے قابو ہوتی لڑکی کو لے کر جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ بلیک کو عجیب سی شرمندگی ہوئی۔ مچھما، تماشا مت لگاؤ، فار گاڈ سیک، کنٹرول کر۔ گھسیٹ کر اسے باہر بلاخر لے آیا، لیکن مچھما پھر اسے دھکا دیتی پاگلوں کی طرح اندر جانے لگی کہ بلیک نے اسے پکڑ لیا۔ اسٹاپ اٹ، سنبھالو خود کو۔ مگر مچھما تو جنگلی بلی بن چکی تھی، اس کے بازوؤں کو نوچنا شروع ہو گئی تھی۔ وہ الگ بات ہے اس کے ٹیٹو کی وجہ سے نوچنے کے نشان نظر نہیں آ رہے تھے۔
अपने नापाक हाथ हटाओ ब्लैक, वरना तुम सोच नहीं सकते तुम्हारा क्या हाल करूंगी। करो, मारना है मारो, गालियां दे लिए दो, मगर खुद को होश में लाओ और सब पर इल्जाम लगाना बंद करो। इस वक्त तुम्हारी सबको जरूरत है। गर्ल और कजान को किसी अपने की जरूरत है। किसी की भी नहीं हूं मैं, और ना मेरा कोई है, वो चिल्लाई। ब्लैक ने मुच्चिमा के मुंह पर हाथ रखा तो मुच्चिमा ने इस बेचारे का हाथ का हशर कर डाला। ब्लैक ने सी करके हाथ हटाया। ट्रिशा लेना, वो हो रहा। मुच्चिमा एकदम साकित हो गई। अब तुमने खुद को काबू ना किया तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मिसेस सैफ हो। ब्लैक ने अपनी जबान दांतों तले जोर से दबाई कि ये क्या बकवास कर दी उसने। उसने इतना दबाव डाला कि उससे थोड़े सेकंड में खून का जायका अपने मुंह में महसूस हुआ। मुच्चिमा बिल्कुल हिल न सकी। ब्लैक के बाजू अब तक उसके गिर्द थे। एकदम झटके से वो पीछे हुआ और वो वैसे ही खड़ी रही। मुंह पर हाथ रखकर उसने गुस्से से खुद को जोर से थप्पड़ मारा। मुच्चिमा सामने खाली खामोश रोड को घूरती रही। एकदम दादी की सोटी अपनी कमर में महसूस हुई। बेगैरत कमीनी उस गोरे के साथ मुंह काला करती रही। मेरी पोती, निगार की पोती। निगार की पोती ने अपनी दादी का क्या अपने माँ बाप का भी लाज ना रखी। जलील लड़की, जिना किया तूने, तुझे तो 100 कोड़े मारकर जिंदा दफना देना चाहिए। दादी प्लीज, मैं उससे प्यार जरूर करती हूँ, मैं उसकी गर्लफ्रेंड जरूर थी, लेकिन मैंने वो वाली हद पार नहीं की है। दादी प्लीज मुझे माफ कर दें। एकदम दादी ने मुच्चिमा के सर पर जोर से डंडा मारा। झूठ, उसकी बाहों में क्या कर रही थी? वो क्या कर रहा था तेरे साथ? अब कौन करेगा शादी तुझसे? या अल्लाह, मैं कहाँ जाऊं? मुझे ये दिन भी देखना था। मेरी पोती, मेरी घर की इज्जत मेरे साथ ऐसा करेगी? मैंने क्या किसी का बिगाड़ा था मेरे मालिक? ऐ मालिक, मेरी नस्ल मेरी ही दुश्मन क्यों बनी है? एक तरफ वो कैफ, दूसरी तरफ मुच्चिमा। दादी की इस बात पर मार खाते मुच्चिमा एकदम अजीब हो गए। क्या कहा आपने? आपने किसी का नहीं बिगाड़ा। आपने सकोरा आंटी को नहीं मारा, उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए, कजान को अकेला छोड़कर उसे हैवानों के हवाले कर दिया, और आप कहती हैं कि आपने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। अगर मैं बेगैरत गुनाहगार हूं तो आप भी कातिल हैं, आंटी की कातिल और कजान की इज्जत की कातिल। उसके बाद उसके चेहरे पे जोर से पड़ा थप्पड़ पे एकदम उसकी आंखें खुली। उसने आसमान को देखा, उसने सैफ के बारे में सोचा, उसके बाद मुड़कर देखा जो अभी तक खुद को सर पकड़े खुद से गुर्रा कर कुछ कह रहा था। तुमने सबीना के साथ दुश्मनी की है। तुमने उन्हें सबसे दूर रख सकती थी, लेकिन तुमने नहीं रखा। तुम जानते हुए भी अनजान बनी रही कि सबीना का आखिर में क्या अंजाम होगा। जालिम निगार आलम नहीं हो तुम। तुमने सैफ को भी धोखे में रखा। तुम अभी भी ब्लैक से मिलती हो, ये जानते हुए भी वो तुम्हारा एक्स रह चुका है, और ये कोई आम ताल्लुकात नहीं थे। तुम कितनी बुरी हो मुच्चिमा, तुम कितनी गुनाहगार हो। तुमने कोई तौबा नहीं की। तुम्हें मर जाना चाहिए। उसी दिन तुम्हें दादी दफना देती। तुम्हें मर जाना चाहिए। मुच्चिमा आगे आई और रोड की तरफ भागी। ब्लैक मुड़कर उसे देखने लगा तो एकदम ठहर गया। सामने खाली सड़क की वजह से एक बस तेजी से आ रही थी। शिट, ट्रिशा रुको, ट्रिशा लेना। मगर मुच्चिमा नहीं सुन रही थी। सैफ की भी उसकी गंद की पोटली से जान छूट जाएगी, दादी की भी इज्जत बच जाएगी, और सबो जैसी धोखेबाज लड़की से दूर रहकर हर नुकसान से बच जाएगी। एकदम वो खड़ी हो गई। गाड़ी स्पीड से आ रही थी। 1 मिनट के अंदर अंदर उसने मुच्चिमा को उड़ाकर फेंकना था। ब्लैक उसी लम्हे उसका बाजू पकड़कर अपनी तरफ खींचते हुए दौड़ा। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? क्या करने वाली थी तुम? आर यू मैड? होश में थी? पहले सबीना की वजह से हम सब निढाल हैं, अब तुम इस लिस्ट में आना चाहती हो? उसे झंझोड़ते हुए चीख रहा था। मुच्चिमा उसे देखे जा रही थी। आई हेट यू। तो ब्लैक ने उसके दोनों हाथ उठाए। हेट शो करना है तो मुझे मार कर मेरा गला दबा कर शो करो, मगर ये मत करो मेरे साथ ट्रिशा लेना। प्लीज मेरी बर्दाश्त को मत आजमा। मैं जीना नहीं चाहती।
میں نہیں جینا چاہتی, مجھے مار دو. سیف کی زندگی, سیف کو بری لڑکی سے بچا لو. میں اچھی نہیں ہوں, سبوں کو بچا لو. یہ سب میری وجہ سے ہوا. تم ٹھیک کہتے ہو, میں سیلفش ہوں, میں سب پر الزام لگاتی ہوں. بلیک نے تیزی سے اسے کھینچ کر اسے زور سے بھینچ لیا. بس ٹریشا لینا, بس. تم معصوم تھی, تمہاری معصومیت کا تو میں نے فائدہ اٹھایا تھا. تمہیں صحیح غلط کا فرق نہیں پتا تھا, جبکہ مجھے نے اسے دھکا دیا. میں بہت بڑی چیٹر ہوں. میں نے سیف کو چیٹ کیا ہے, میں نے اپنے گھر والوں کو چیٹ کیا ہے, میں نے سبوں کو اکیلا چھوڑ دیا, وہ بھی اپنی وجہ سے. مجھے مارو. دادی صحیح کہتی تھی. بھائی ایک دم بلیک ہوش میں ہے. آپ ٹھیک تو ہے نا؟ سبینہ کی آنکھوں میں پریشانی دیکھ کر بلیک نے گہرا سانس لیا. جسٹ پاس تھنگس, فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی لمحے دروازہ کھول کر ہاک آیا. کڈو, ڈسٹرب تو نہیں کیا؟ سبینہ نے سر نپی میں لایا. نہیں, آ جائیں. اس کے تھکے ہوئے لہجے اور بھاری ہوتی آنکھوں سے دونوں سمجھ گئے بیچاری پر نیند غالب ہو رہی. سونا چاہتی ہو؟ بلیک نے پوچھا. پتہ نہیں, ایک دم غنودگی سی چھا گئی ہے. آپ آئیں, میں ٹھیک ہوں. لیٹ کے بات کر لو, میں آتا ہوں. اس نے ہاک کو اشارہ کیا. ہاک نے آنکھیں بند کر کے تسلی دی کہ کزان سنبھال چکا ہے اسے. بلیک اٹھتے ہوئے اس کا سر ہولے سے تھپکا. وہ باہر لاؤنج ایریا میں آیا جہاں چھوٹے سا کیفے موجود تھا. اس نے کل سے لے کر اب تک حلق میں کچھ نہیں اتارا تھا, اور اب گرل کی حالت نے اسے مزید نڈھال کر دیا تھا. تو خود کو سنبھالنے کے لیے اس سے بلیک کافی کی اشد ضرورت تھی, ورنہ وہ سونے اور کھانے پینے کی کمی سے بے ہوش تو نہیں تھا, مگر تھکن سے چور ضرور ہو جائے گا. اور اسے آدھے سر کا درد بھی شروع ہو گیا تھا. اس نے ایکسپریسو آرڈر کی, پھر ایک دم کزان کی آواز پر چونکا. مڑ کر دیکھا, سامنے کونے والے صوفے پہ کزان مچھما کے ساتھ بیٹھا اس کے گرد بازو پھیلائے سمجھا رہا تھا, اور ارد گرد باقی سب موجود تھے. مچھما چپ ہو گئی تھی, مگر اس کی سوجی ہوئی آنکھیں اور گیلے گال سے لگ رہا تھا کہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی اس نے رونا بند کیا ہے. اس کی سرخ نینوں کو دیکھ کر کزان بلیک نے نظریں پھیر لی. پھر اس نے پیمنٹ کی. تمہارے بچوں کو بیبی سٹ کرنے کا پلان ہے, فکر مت کرو, اتنی جلدی تمہیں چھوڑ کر نہیں جائے گی. مشتمہ نے کزان کو دیکھا, وہ مسکرا رہا تھا مگر اس کی آنکھیں سرخ اور نمی سے بھری تھی. ابھی تو اس نے میرا جاپان دیکھنا ہے, ایسے کیسے وہ جائے گی؟ اس نے مشتمہ کے کندھے پر سر رکھ دیا.